कानों पर ले गया है। आपसे अभी मैंने सवाल किया है, सूरत अल बकरा आयत नंबर 156 के अंदर अल्लाह ताला फरमाता है, कालू, वो लोग मोमन यानी कि कहते हैं इन्ना लिल्लाहि, कि हम अल्लाह के लिए ही हैं। वहाँ वो इन्ना से मुराद जिंदा जिस्म समेत ही है ना, सिर्फ रूह तो नहीं, मार के तो नहीं कोई कह रहा ना ये। फिर आगे वो कहते हैं वह इन्ना इलैहि राजिऊन। अब इसमें इन्ना की ज़मीर उसी मोमन की तरफ फिरती है जो ये कहता है कि हम अल्लाह के लिए हैं, और इलैहि राजिऊन में आप माने हैं कि वो वफात पा के जाता है, जिंदा नहीं जाता। इसलिए आपका वो बहाना गलत साबित हो गया कि आपने कहा कि जब ज़मीर एक जिंदा की तरफ फिरे तो लाजमी है कि वो जिंदा ही अल्लाह की तरफ जाए। आपने खुद माना कि यहाँ राजिऊन वफात के बाद अल्लाह की तरफ जाने का जिक्र है। इससे साबित हो गया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर वहाँ जिंदा का लफ्ज़ इस्तेमाल करना आपका एक तहरीफ है जो कुरान की दूसरी आयत से गलत साबित होती है। अब इसका जवाब दें। वो भी बात आपने अभी 2 मरतबा फरमाया कि वो इन्ना जो है उससे भी जिंदा मुराद है, और जो लौट के जाते हैं अल्लाह की तरफ वो भी जिंदा ही होते हैं, यही कहा आपने। जिंदा लोग ही कह रहे हैं ना कि अल्लाह की तरफ नहीं कहा ना, नहीं कहा। मैं माइक म्यूट करें, आपको दोबारा बताता हूँ। अल्लाह की तरफ जाने वाले हैं, मुर्दे कह रहे हैं। इन्ना इलैहि राजिऊन में इन्ना जिंदा है या मुर्दा हो तो जवाब तो सुन लो ना। मेरा सवाल सुन ले पहले, माइक म्यूट कर। सवाल अच्छी तरह कर ले। आप तो माइक म्यूट करें ना, आप बात ही नहीं सुनते तो आपको समझ कहां से आनी है। दोनों आप पूरी बात कर लें। व इन्ना इलैहि राजिऊन, दोनों इन्ना में जिंदा है या मुर्दा है? अब माइक म्यूट करें आप। तो वो फिर वो बात नहीं ना आपको पूरी समझ आती। आप माइक म्यूट करके तसल्ली से बात सुने, फिर उसका जवाब दें। सवाल ये है, आपने वहां ये बहाना गढ़ा है कुरान में तहरीफ करने की कोशिश की है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की दफ़ा कि रफ़अहुल्लाह में चूंकि हु की ज़मीर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ फिरती है, पास साबित हुआ कि वो ज़िंदा ही अल्लाह की तरफ चले गए हैं। मैंने इसका रद्द किया है कुरान करीम की एक आयत से, सूरत अल बकरा है, दूसरी सूरत है, आयत नंबर 156 है। उसमें अल्लाह ताला मोमिनों का जिक्र फरमाता है कि मोमिनों पर जब मुसीबत आती है तो वो ये कहते हैं, कालू, वो कहते हैं इन्ना, हम हैं, लिल्लाहि, अल्लाह के लिए, व इन्ना इलैहि राजिऊन, और हम उसी की तरफ जाने वाले हैं। अब जैसा कि वहां आप कहते हैं जिंदा अल्लाह की तरफ गए, वो बात यहां से गलत साबित होती है, क्योंकि आप माने हैं कि मोमिन जिंदा अल्लाह की तरफ नहीं जाता, फौत होकर अल्लाह की तरफ जाता है। यही तो मैं आपको कह रहा हूं, और आप मानने हैं कि हाँ वो फौत होकर जाता है। जब मोमिन फौत होकर अल्लाह की तरफ जाता है, हालांकि ज़मीर जो है वो इन्ना की इस्तेमाल हुई है, साबित हुआ कि वहां भी जिंदा कहना जो है वो साबित नहीं होता। आप कोई अपनी दलील और पेश करें, ये दलील जो है ये गलत साबित हो गई है। जी, अर्ज ये है, जब वो अल्लाह की तरफ जाते हैं तो वो मुर्दा होते हैं। जी बताएं। इन्ना दोनों जो है ये जिंदा है या मुर्दा है? दोनों इन्ना। जी, आपने अपनी दलील जो बनाई थी वहाँ से कुरान में तहरीफ करने की कोशिश की थी कि वहाँ हू से मुराद, चूंकि हू की ज़मीर जो है वो ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ फिरती है, पर साबित हुआ कि वो जिंदा ही अल्लाह की तरफ चले गए। मैंने यहाँ से उसको गलत साबित किया है। इन ना की यहाँ ज़मीर है, लेकिन राजिऊन आप मानते हैं कि वो वफात पाकर अल्लाह की तरफ जाते हैं। साबित हुआ कि वहाँ जो आपने कुरान में तहरीफ करने की कोशिश की है वहाँ से आपका बात साबित नहीं होती। हाँ जी, आप मेरे सवाल का जवाब देंगे कि इन्ना जो 2 बार इस्तेमाल हुआ है। भाई आप मेरे सवाल का जवाब दें कि मोमन अल्लाह की तरफ जिंदा जाता है या वफात पाकर? मेरे सवाल का जवाब दें। आपने आयत पढ़ी, अपनी आयत से भाग रहे हैं आप। इन्ना जो है जिंदा है या मुर्दा है, बस ये बता दें मुझे। हाँ जी, वो वफात पाकर मोमन अल्लाह की तरफ जाता है, ये आप मानते हैं? मैंने ये नहीं पूछा। मैंने तो पूछा है ना, मैंने तो पूछा है। मेरे सवाल का जवाब दें। मैंने ये नहीं पूछा, सवाल मैंने किया है। तो पूछा है भाई, मैंने किया है। मैं ये पूछ रहा हूँ। अच्छा, हाँ जी, करें सवाल। मुझसे सुनी है, करें सवाल। दोनों इन्ना जिंदा है या मुर्दा है? बस दोनों इन्ना जो दोनों है, ये जब वो जिंदा होता है ना तब कहता है, लेकिन अल्लाह की तरफ वफात पाकर ही जाता है वो। ठीक है, इन्ना दोनों जिंदा ही है, ये मान रहे हैं आप? ये बता दी है आपको बात। अब बार बार एक ही बात पूछने से आपको वो आप पूछ रहे हैं, आप मुझे बताया ही नहीं आपने। आप बता दें, मुझे भी आप बता दें। मैंने बताया है, आप मैं मसरूफ थे ना, आपको नहीं पता चला। मैंने दोबारा बता देता हूं। अपना माइक म्यूट करें ना, फिर वो आपको जो है वो आपकी काम नहीं करता ना। ठीक, जरा माइक म्यूट करें, मैं तसल्ली से आपको दोबारा बताता हूँ। अच्छा, हाँ जी,
अर्ज़ ये है کہ اللہ تعالیٰ نے جب قرآن کریم کے اندر مومنوں کی یہ صفت بیان کی ہے کہ مومنوں پر جب مصیبت آتی ہے قالوا انا للہ، وہ مومن جب زندہ ہوتے ہیں ظاہری بات ہے تبھی کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے لیے ہیں، وَإِنَّا، اور ہم وہ زندہ مومن الیہ راجعون، ان کی طرف وفات پا کر جائیں گے اللہ کی طرف۔ یعنی کہ وہ ضمیر جو ہے، میری عرض سن لینا، نہیں میری بات پوری ہو لینے دے، جب میں کہوں گا نا بات پوری ہو گئی ہے پھر مائک کھولنا، بھی مائک میوٹ رکھو۔ جب وہ مومن اللہ کی طرف جاتا ہے نا، حالانکہ وہ ضمیر جو ہے وہ بات کرنے والا زندہ ہے، مثلا ہم بھی جب کہتے ہیں کوئی بندہ فوت ہو جاتا ہے تو اسی اللہ تعالیٰ کے فرمان کے مطابق کسی فوت ہونے والے پر ہی یہ مشہور ہے کہ یہ آیت پڑھی جاتی ہے، حالانکہ کسی مصیبت پر بھی پڑھی جا سکتی ہے کہ میں زندہ ہوں تبھی میں کہتا ہوں نا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ میں زندہ ہی رہا ہوں لیکن جاؤں گا میں فوت ہو کر اللہ کی طرف۔ وہاں تو اس سے ثابت ہو جاتا ہے کہ آپ نے جو قرآن میں تحریف کرنے کی کوشش کی ہے وہ پکڑی گئی ہے، وہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا زندہ ہونا ثابت نہیں ہوتا۔ اپنی بات کی وضاحت کرنی ہے تو کر لے۔ یہاں پہ لگانی شروع کر دوں گے نا تو آپ نے پھر تتر بتر ہو جانا ہے، تحریف کون قرآن میں کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ تحریف والا دوبارہ جملہ بولیں گے تو میں تحریفیں میں نے لگانی شروع کر دینی ہے۔ آپ مجھے صرف یہ بتا دیں، آپ تحریف کر رہے ہیں، آپ بھی تحریف ہی تو کر رہے ہیں نا، لیکن یہ گفتگو کا کوئی اسلوب نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اب مجھے بتا دیں، میں جو آپ سے پوچھ رہا ہوں، راجعون سے پہلے زندہ ہوتے ہیں یا مردہ ہوتے ہیں؟ زندہ ہوتے ہیں، بڑی مہربانی۔ تو آپ نے کہا راجعون سے پہلے زندہ ہوتے ہیں، رفعہ سے پہلے ثابت ہو گیا زندہ تھے؟ رفعہ سے پہلے ثابت ہو گیا کہ زندہ ہے یا نہیں ہے؟ اچھا جی، جواب دے۔ ہاں بالکل ایسے ہی، یہ راجعون میں۔ ٹھیک ہو گیا۔ پھر آپ کی وہ جو آپ نے دلیل بنانے کی جس کو کوشش کی تھی، وہ آپ کے دعوے کا اس سے لینا دینا کچھ نہیں ہے، کیونکہ آپ مان گئے ہیں کہ ضمیر جو ہے وہ ہونے کے باوجود زندہ کی طرف ضمیر ہے انا، اس کے باوجود وفات پا کر وہ اللہ کی طرف جاتا ہے، اور پھر آپ اندر ہاں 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 کر رہے ہیں۔ اپنا مائک میوٹ رکھیں، میری بات پوری کرنے دیں، مائک میوٹ یار کریں۔ کتنی بات کرنی ہے، آپ مجھے کرنے اور دیں بھائی گے کہ جتنی نہیں؟ بھی میں کرنی ہوں، جب آپ کو موقع دوں گا آپ کر لینا، آپ کو ہزار دفعہ موقع دیا، دوبارہ دے دوں گا، مرنے والے کیوں ہیں؟ ہاں تو مجھے بات تو کرنے دینا۔ مائک میوٹ کر لیں، نہیں میں نہیں کہتا، میں کہتا ہی نہیں۔ ٹائم مقرر کریں، ٹائم ہاں مقرر ٹائم کریں، مقرر، ٹائم 1 منٹ ٹائم ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ کوئی ساتھی نیچے بیٹھا ہے تو ٹائم ذرا نوٹ کرتا رہے۔ ہاں جی، مائک اپنا میوٹ کریں۔ اچھا، آپ نے بہانہ گڑھا جی ہو کی ضمیر جو ہے وہ چونکہ زندہ کی طرف ہے، پس ثابت ہوا کہ حضرت عیسیٰ اللہ کی طرف زندہ گئے ہیں۔ یہ خود آپ نے اقرار کیا کہ دوسری جگہ سورۃ بقرہ میں آیت 156 کے اندر مومن زندہ والی ضمیر استعمال کرتا ہے لیکن اللہ کی طرف وفات پا کر جاتا ہے۔ اس سے ثابت ہوا کہ آپ نے جو وہاں بہانہ گھڑا ہے وہ بالکل لا یعنی بات ہے، اس کا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زندہ ہونے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اب اپنی دلیل قائم کر کے مجھے دکھائیں، 1 منٹ ہے آپ کے پاس۔ جی بڑی مہربانی۔ آپ نے یہاں پہ یہ بات میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ کیا راجعون سے پہلے زندہ ہوتے ہیں، آپ نے کہا زندہ ہوتے ہیں۔ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں رفعہ سے پہلے زندہ ہیں یا نہیں ہیں؟ بتا دیں آپ مجھے، میری اتنی ہی بات ہے، میں آپ کو آپ کے حوالے کر رہا ہوں۔ رفعہ سے پہلے آپ زندہ ہونا ثابت ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ جی میں نے آپ کی دلیل کا رد کرنا ہے، اگر آپ کوئی دلیل قائم کرنے کی ناکام کوشش کریں گے۔ ان سے پہلے نا میرا 1 منٹ پورا نہیں ہوا بھائی، اپنا مائک میوٹ کرو۔ ثابت کرنے کی اس کا میں نے رد کر دیا ہے۔ جو بھی آپ نے دوسری دلیل پیش کرنی ہے یا اس سے جو بھی ثابت آپ نے کرنا ہے وہ آپ نے ثابت کرنا ہے، مجھ سے کوئی ادھر وہ وکری انتاکشری نہ شروع کرو یا کون بنے گا کروڑ پتی نہ شروع کرو، اپنی دلیل قائم کرو۔ قرآن کی آیت پیش کی ہے، اس سے اس کا رد کر کے دکھاؤ جو میں نے پیش کیا ہے۔ جب آپ زیاد صاحب
खुद मान गए हैं कि वो बंदा इन्ना की ज़मीर जो है जिंदा की तरफ होने के बावजूद वफात पाकर अल्लाह की तरफ जाता है, तो आप कैसे कहते हैं कि रफ़ाऊ में जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह की तरफ गए तो जिंदा साबित हो गए? आपकी दलील गलत साबित मैंने कर दी है। अब आपने कोशिश करके अपनी दलील दुरुस्त साबित करनी है। मुझसे जो है कौन बनेगा करोड़पति ना खेलें। मैंने जो बात की है मैंने बयान कर दी है, आप उसका रद्द करें। टाइम हो गया, माइक बंद करें, शाबाश, टाइम हो गया आपका। आपने अभी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन की आयत पढ़ी, क्योंकि आपका पास रास्ता ही कोई नहीं था। आप अपने ही दलील में फंस चुके हैं बुरी तरीके से। जिंदा है, आपने अपनी इसी जुबान मुबारक से फरमाया था कि जी कतलूहु में जिंदा है, रफा से पहले कैसे जिंदा है? अब हुआ ना पहले रफा से जिंदा साबित। आपने अपनी जुबान से कहा कि राजिऊन से पहले जिंदा है, साबित हुआ रफा से पहले जिंदा है। अब ये तस्लीम करें कि रफा से पहले जिंदा है, फिर आगे देखते हैं रफा से वो फौत होते हैं या अल्लाह अपनी तरफ उठाता है। शुरू करें, शाबाश। जी ठीक है। असल में आप अपना जो चीख के बोलने की आदत है उसकी वजह से बात ही भूल गए कि बात हो क्या रही थी। भाई आपने साबित ये करना था कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम 2000 साल से आज तक ज़िंदा मौजूद हैं। भाई जब वो ज़िंदा थे तब तो हम भी मानते हैं कि वो ज़िंदा थे, वो पैदा हुए उसके बाद वो बड़े हुए, वो ज़िंदा ही थे कि फ़ौत ही तो नहीं थे ना वो। ये तो हम मानते हैं कि फ़ौत होने से पहले वो ज़िंदा ही थे। सवाल तो ये हो रहा है, मौजू ये है कि आपने साबित ये करना है कि वो आज तक 2000 साल से ज़िंदा ही हैं। आप लगड़ी लूली दलील बनाकर हमारे सामने ले आए हैं कि जी यहाँ से तो नहीं साबित होता, दूसरी आयत से साबित करूँगा। तो दूसरी आयत पेश की है, वो भी कुरान करीम की दूसरी आयत से गलत साबित हुई है। आपका वो मौक़िफ़ कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़िंदा अल्लाह की तरफ जिस्म समेत रवा हुआ, वो कुरान करीम की दूसरी आयत सूरत अल बकरा वाली जो मैंने पेश की है उससे गलत साबित हो गया। ये आप साबित ना कर सके कि आज तक 2000 साल से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ज़िंदा हैं। हो रही है और रफ़ाहू में भी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बात हो रही है। आपने कहा जी कातलूहू में वो जिंदा है, लेकिन ये कैसे साबित हुआ कि रफ़ा से पहले भी जिंदा है? आपने मुझे ये कहा था और उसको रद्द करने के लिए आपने पढ़ी आयत इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अब उसमें आपने माना कि वो राजिऊन से पहले जिंदा है। अब यहाँ साबित हुआ आपकी अपनी दलील से कि रफ़ा से पहले जिंदा है। आप रफ़ा से पहले जिंदा करें, फिर बाद में देख लेते हैं वो रफ़ा से फौत होते हैं या अल्लाह ताला अपनी तरफ लेके जाता है। इस पर रहे, शाबाश। वेलन विच गन्ना रो नु कहो हुन रो मोहम्मद हुन रवे तद मना। आपने साबित क्या करना था कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम 2000 साल से जिंदा जिस्म समेत आसमानों पर मौजूद हैं। ये तो नहीं साबित करना था कि मरने से पहले वो जिंदा थे। भाई मरने से पहले तो मैं खुद कह रहा हूँ कि वो जिंदा थे। अब आप बहतानबाजी कर रहे हैं, रिकॉर्डिंग हो रही है कि मैंने कहा था जी मुझे ये साबित करो कि रफ़ा से पहले जिंदा था। बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं, बहतानबाजी आप कर रहे हैं। मैंने तो नहीं कहा, मुझे तो पता है कि जब वो फौत नहीं हुए थे तब वो जिंदा थे। जब फौत बंदा नहीं होता तब जिंदा होता है। और ये जो आपने पाख अंदर लगाई थी ना कि हू की ज़मीर चूंकि जिंदा की तरफ है, पर साबित हो गया कि वो जिंदा गए थे, इसका मैंने रद्द किया है। अब वो बहाना भी आपका खत्म हो गया कि जो आपने कहा जी हू की ज़मीर चूंकि जिंदा की तरफ है इसलिए वो जिंदा है, वो दलील मैंने तोड़ दी आपकी। अब वो जिंदा साबित आज तक नहीं हुए। अब आपने दलील वो देनी है जिससे पता चले कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आज तक जिंदा है। अब आपको याददाश्त वापस आई है कि किस चीज़ का मैंने जवाब आपको दिया था? टाइम हो गया जी।
اب آپ کو دلیل تو نظر نہیں آنی سلیم صاحب، اب آپ کو دلیل نہیں نظر آنی. میرا اور آپ کا جھگڑا یہ رفع پہ تھا کہ رفع کے وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہیں یا نہیں ہیں. بات ہو رہی تھی یہ. اب میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ جس طرح آپ نے راجیون میں تسلیم کیا کہ راجیون سے پہلے وہ زندہ ہوتے ہیں، رفعہ سے پہلے زندہ ہیں، آپ نے کہا جی میں نے تو یہ کہا ہی نہیں، میرا یہ جھگڑا ہی نہیں. میں بھی مانتا ہوں کہ رفعہ سے پہلے زندہ ہیں. میں صرف تصدیق کرنا چاہتا ہوں کہ رفعہ سے پہلے آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا زندہ ہونا تسلیم کر رہے ہیں یا انکار کر رہے ہیں. بس یہ مجھے جواب دے دیں. بات ہمارا جو ہے نا معاملہ بالکل کلیئر ہو گیا ہے. اب ہم فیصلہ کن مرحلے پہ پہنچ گئے ہیں. آپ بتا دیں کہ رفعہ کا جو لفظ ہے اس سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہیں، مانتے ہیں آپ یا انکار کرتے ہیں؟ کی دلیل ابھی باقی ہے جو آپ نے دینی ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آج تک زندہ ہونے کی. وہ دلیل آپ ڈھونڈ کر لائیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام رفع سے پہلے زندہ تھے، یہ تو زیر بحث ہی نہیں ہے. آپ نے ثابت یہ کرنا ہے کہ آج تک 2000 سال سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ بیٹھے ہیں، آج تک ان کو وفات نہیں آئی. بھئی اپنی زندگی میں وہ تو زندہ ہی تھے، وہ زیر بحث ہی نہیں ہے. اس کو کہتے ہیں کج بحثی، کہ جو زیر بحث نہ ہو اس کی بات کرنا، جو سوال ہو اس کا جواب نہ دینا. آپ کا ٹائم ہو گیا جی. آپ نے میرے سوال کا جواب دیا ہے. میں سوال آپ سے کچھ پوچھ رہا ہوں، سوال گندم ہے، جواب چنا ہے. آپ بار بار کہہ رہے ہیں جی 2000 سال. میں نے پہلے ہی اس لیے آپ سے یہ پوچھا تھا کہ کیا قرآن پاک کی ایک آیت سے آپ چاہتے ہیں ثابت کروں یا قرآن پاک سے؟ آپ نے کہا جی 1 2 3 4. اب آپ کو کس چیز کی جلدی ہے؟ اب آپ 2000 سال پہ کس لیے جا رہے ہیں؟ میں نے آپ سے کہا تھا پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا زندہ اٹھایا جانا تو میں ثابت کروں نا، اس کے بعد آپ کے 2000 سال والا بھی شوق پورا کروں گا، اسی قرآن سے پورا کروں گا. پریشان نہیں ہونا. میں جو آپ سے سوال پوچھ رہا ہوں، آپ نے مجھے میرے سوال کا جواب 3 بار میں نے پوچھا ہے، آپ نے جواب نہیں دیا. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ رفعہ سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہیں، آپ یہ تسلیم کرتے ہیں یا انکار کرتے ہیں؟ رفعہ کا جو لفظ ہے اس سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہیں یا فوت ہو گئے تھے، یہ آپ تسلیم کرتے ہیں یا انکار کرتے ہیں؟ اس کا جواب دیں مجھے. جی اس کا جواب میں پہلے بھی دے چکا ہوں، دوبارہ بھی میں دے دوں گا. لیکن وہ کہتے ہیں نا کھسیانی بلی کھمبا نوچے، کہ جو موضوع ہے اس پر بات نہیں کرنی. دعویٰ آپ کا یہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام 2000 سال سے زندہ آسمانوں پر بیٹھے ہیں جسم سمیت، ان کو موت نہیں آئی. جب آپ سے پوچھا بھی قرآن سے دلیل دو آیتیں قرآن کی آپ نے پڑھی ہے اور 2000 سال سے زندہ جسم سمیت آسمانوں پر بیٹھے ہیں. بھئی جب اس دلیل کا آپ کی دعوے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے تو یہ کیوں پیش کر رہے ہیں؟ آپ کہتے ہیں وہ میں بعد میں ثابت کروں گا. وہ کون بڑی عید کے بعد ثابت کرنا ہے؟ وہ آیت پیش کرو جو آپ کی دلیل بنتی ہو، جس سے آپ کا دعویٰ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام 2000 سال سے زندہ بیٹھے ہیں ثابت ہو. وہ دعویٰ آپ کا ثابت نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے، جب وہ دعویٰ ثابت ہوگا، دعویٰ سچا ثابت کریں گے. اور میں نے کہا ہے کہ میرے ساتھ انتاکشری نہ کھیلیں، میرے ساتھ وہ کروڑ پتی کون بنے گا نہ کھیلیں. آپ اپنے داتے میں خود ہی بتا دوں گا. سلیم میر صاحب، میں آپ سے چوتھی بار پوچھ رہا ہوں. آپ نے مجھے کہا، آپ نے جو انا للہ و انا الیہ راجعون کی آیت پڑھی اور آپ اس میں پھنس گئے خود. اب آپ کو سمجھ نہیں آ رہی. اب آپ بار بار مجھے پرووک کر رہے ہیں کہ نہیں وہ آیت دیں جس میں 2000 سال. میں آپ کو بار بار یہی کہہ رہا ہوں کہ میں نے پہلے پوچھا تھا. 2000 سال والا بھی آپ کا شوق پورا کر دیتا ہوں. پہلے یہ معاملہ تو کلیئر کریں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ اللہ تعالیٰ نے اٹھایا یا فوت شدہ تھے وہ؟ یہ معاملہ کلیئر کرنا ہے پہلے. میں آپ سے بار بار ایک سوال پوچھ رہا ہوں، آپ اس کا جواب ہی نہیں دے رہے، نہ آپ دیں گے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ آپ اپنی دلیل میں خود پھنس چکے ہیں. میں پوچھ رہا ہوں رفعہ سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہیں یا نہیں ہیں؟ پہلے ان کا زندہ اٹھایا جانا ثابت کر لیں، پھر 2000 سال بھی ثابت کر دیں گے. یہ آپ نے خود کہا ہے جتنی مرضی آیات سے ثابت کریں. تو بسم اللہ کریں، مجھے بتائیں رفعہ سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ ثابت ہوتے ہیں یا فوت شدہ؟ یہ بتا دیں مجھے. جی کدھر گئے ہیں سلیم میر صاحب؟ شاید وہ ان کا مسئلہ
وہ آ رہے ہیں اوپر، نیچے بیٹھے ہیں، اوپر نہیں شاید کوئی مسئلہ بن گیا ان کا، ان کو لیں اوپر دوبارہ. آ رہے ہیں ہمیں اوپر آ رہے ہیں. جی آ گئے ہیں. السلام علیکم، آواز آ رہی ہے میری؟ کا مسئلہ. السلام علیکم.